बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि नाज़रीन आपको मालूम है कि हम इस चैनल की मसादत से बहुत सारे इस्लाही और फलाही कामों करने वाले लोगों के इंटरव्यू और उनकी खदमात को सराहते रहते हैं। तो आज जो मेरे साथ हस्ती है वो किसी तारफ़ की मुताज नहीं, वो पाकिस्तान की सियासत में भी उनका रोल एज MNA एज MP रही। इसके अलावा जो हम एक स्लोगन सुनते आ रहे हैं हमेशा कि सियासत जो नाम है इबादत का, तो हकीकी मैनों में जो इस स्लोगन का जो परफॉर्म किया तो वो जो हस्ती मेरे साथ खड़ी है उन्होंने किया। सबसे जो बड़ी बात जिस अदारे को वो चला रही हैं मोहतरमा रुबीना शहीन भट्टो साहब जो उसकी चेयरपर्सन है, और वो दुख्तर है जनाब मियाँ मंजूर भट्टो साहब की जो हमारे साबका चीफ मिनिस्टर है, जो उनकी खिदमात है वो भी किसी से कहीं छुपी नहीं। तो सबसे ज़्यादा जो मुझे अदारे की खूबसूरती लगी वो ये है कि बहुत सारे अदारे फलाही काम कर रहे हैं लेकिन वो किसी एक चीज़ के ऊपर जो फलाह के ऊपर काम कर रहे हैं। और मैंने जब ये देखा कि इस अदारे ने वो तमाम जो इंसानियत के साथ जुड़े हुए मसाइल हैं उनको मद्देनजर रखते हुए उनके ऊपर काम शुरू किया। कुछ अदारे सेहत पे काम कर रहे हैं, कुछ तलीम पे कर रहे हैं, कुछ साफ पानी पे कर रहे हैं, कुछ गरीब मुस्तहिकों की जो है वो एजुकेशन पे काम कर रहे हैं। तो ये वह अदारा है जो एजुकेशन के ऊपर भी, सेहत के ऊपर भी, रोजगार के ऊपर भी और डिसेबल लोगों के ऊपर भी, और साथ साथ हॉस्पिटलाइजेशन का भी जो अमल है वो भी कर रही है। तो आज जो तकरीब हुई, जैसा कि आपको मालूम है कि 1025 खानदानों को इस अजीम शख्सियत ने अपने हाथों से रुखसत किया और उनकी दुआएं भी इनके लोगों के साथ हैं। तो ये सिलसिला जो चल रहा है, हम इनके लिए दुआ करें अपनी बाजी के लिए कि हमेशा चलता रहे। तो आज हम उनसे ये बात करेंगे कि वो अपने अमीर बेगम वेलफेयर ट्रस्ट के जो फ्यूचर के प्लान हैं उनके बारे में आपको आगाह करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह आज यहाँ पे हमारी 25 यतीम और मुस्तहिक बेटियों की शादी का प्रोग्राम था, और अमीर बेगम वेलफेयर ट्रस्ट जो है वो पायनियर ऑर्गेनाइजेशन है कलेक्टिव मैरिजेस के लिए पाकिस्तान में। ट्रस्ट ना सिर्फ पंजाब में बल्कि आज़ाद कश्मीर तक जाके 1000 बेटियां जो हैं उनके निकाह और रुखसती का बंदोबस्त कर चुका है, और आज ये तादाद जो है 1025 हो गई है। अमीर बेगम वेलफेयर ट्रस्ट की तरफ से बहुत सादगी से बच्चियों के निकाह कराए जाते हैं, उनकी शादी का इंतज़ाम होता है, बारातों को खाना दिया जाता है, और उसके साथ साथ बेटी को एक सादा सा गिफ्ट पैकेज भी दिया जाता है जिसमें ज़रूरत की वो तमाम चीज़ें शामिल होती हैं जो बेटी को एक नया घर आबाद करने के लिए चाहिए होती हैं। मैं समझती हूँ कि इंसानी ज़िंदगी जो है वो बहुत मुख्तसर है, और इस छोटी सी ज़िंदगी में जिस वक़्त मैं कौमी असम्बली की मेंबर बनी तो मेरे दिल में ये ख्याल आया कि कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे अल्लाह राज़ी हो। और अल्लाह ताला ने कुरान करीम में वाज़ह फरमाया है कि मुझ तक पहुंचना है तो मेरे तक पहुंचने का रास्ता मेरी मखलूक के दिलों से होकर आता है। मेरे बंदों को राज़ी करो तो मैं राज़ी हूँगा। तो इसी सोच के तहत 2003 में मेरी दादी जान मोहतरमा अमीर बेगम साहिबा के नाम पे अमीर बेगम वेलफेयर ट्रस्ट कायम हुआ, और इस ट्रस्ट के प्लेटफॉर्म से पहला प्रोजेक्ट जो है वो शादियों का था। उसके अलावा इसमें तालीम पे काम हो रहा है, सेहत में काम हो रहा है, इकनॉमिक रिहेबिलिटेशन पे काम हो रहा है, कुछ हमारे सीजनल प्रोजेक्ट्स हैं जिन पे काम कर रहे हैं। इसमें तालीम में हमारा स्पॉन्सर स्टूडेंट प्रोग्राम है, स्पॉन्सर स्कूल प्रोग्राम है, वोकेशनल ट्रेनिंग के लिए काम कर रहे हैं ताकि बच्चियों को हुनर सिखा के वो अपना रोज़गार खुद कमा सकें। सेहत के शोबे में हमने अमीर बेगम किडनी डायलिसिस सेंटर 2006 में कायम किया जिसमें 7000 डायलिसिस सालाना हो रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इसके अलावा पीने के साफ पानी की फराहमी के लिए काम कर रहे हैं। हमारा बहुत बड़ा मसला है, यहाँ पीने का पानी नहीं है। उसमें अब तक ट्रस्ट अल्हम्दुलिल्लाह 22 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स जो है मुनस्सब कर चुका है। जनरल पेशेंट्स भी हमारे पास आते हैं जिसमें कैंसर है, हेपेटाइटिस है, दिल के ऑपरेशन हैं, ऑर्थोपेडिक केसेस हैं, और दीगर जो बीमार होते हैं जिनके पास वसाइल नहीं होते, इलाज महंगे होते हैं और वो इलाज नहीं करा पाते, तो उसके लिए गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशंस, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स, प्राइवेट हॉस्पिटल्स, मुख्तलिफ इदारे पाकिस्तान बैतुल माल में उनका भी शुक्रिया अदा करती हूँ, वो मुकम्मल तौर पे ट्रस्ट को सपोर्ट कर रहे हैं। और इसके अलावा
اور آپ کیا پوچھ رہے ہیں؟ اچھا، یہ سب سے بڑی بات ہے کہ بینگ اے پاکستانی جو لوگ ہیں وہ اس ٹرسٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں، لیکن اس ادارے کی جو کریڈیبلٹی ہے یا اس ادارے نے جو اپنی سماجی خدمات میں خدمت خلق کو لے کے چلی ہیں، اس کا ٹرسٹ لیول اب یہ آ چکا ہے، جیسے کہ میں سن رہا تھا کہ جو غیر ملک میں ہمارے مخیر حضرات بیٹھے ہیں وہ بھی اس ادارے کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ تو میں اس حوالے سے محترمہ ربینہ شہین بٹو صاحب کہوں گا کہ یہ آپ کا جو یہ ٹرسٹ آف لیول لوگوں کا ہے، اور دن بدن جو ہے آپ کے جو ڈونرز ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں اور باہر سے لوگ آ رہے ہیں، تو ان سے کیسے آپ کا رابطہ ہوتا ہے، یا کیا وہ کمپین چلائی جا رہی ہے کہ وہ لوگ یا وہ خود ساری آپ کی اچیومنٹس کو دیکھ کے وہ آپ کو سپانسر کر رہے ہیں؟ جی، جیسے میں کاموں کا ذکر کر رہی تھی تو میں نے آپ کو تعلیم کا بتایا، صحت کا بتا رہی تھی۔ تعلیم میں ہمارا پروگرام ہے پروموشن آف ایجوکیشن، ہمارا مین فوکس ہے، اس میں اسپانسر اسٹوڈنٹ پروگرام ہے جس میں ہمارے ملک کے وہ ہونہار طالب علم جو میٹرک میں A+ گریڈ لیتے ہیں، 1000 نمبر آتے ہیں، لیکن والد کی جیب میں اتنے پیسے نہیں ہوتے وہ کالج میں داخل کروا سکے، تو ٹرسٹ پاکستانی مخیر حضرات کی مدد سے ان اسٹوڈنٹس کو اعلیٰ تعلیم کے لیے اسپانسر کرتا ہے۔ الحمدللہ اب تک ہمارے 500 سے زائد طالب علم جو ہیں وہ اپنی اعلیٰ تعلیم مکمل کر کے پاکستان کے اداروں میں اپنی خدمات سارے انجام دے رہے ہیں۔ ابھی سول سروس میں ہمارا ایک اسٹوڈنٹ جو ہے وہ AC بنا ہے ابھی 2 سال پہلے۔ تو آپ نے اعتماد کی بات کی، زبان خلق نکارہ خدا ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ ہی لوگوں کے دلوں میں ڈالتا ہے، یہ لوگوں کا اعتماد ہے، اس پہ میں اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی شکر ادا کروں کم ہے، اور اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی توفیق سے، اس کی دی ہوئی سوچ سے میں نے اپنی زندگی جو ہے وہ مخلوق خدا کے لیے وقف کی ہے۔ ان پروجیکٹس کے لیے میں شب و روز محنت کرتی ہوں، میری ٹیم میرے ساتھ کام کرتی ہے، پیٹرن ان چیف میاں منظور احمد بٹو صاحب کی سپورٹ اس میں ہوتی ہے، ہمارے بورڈ آف ڈائریکٹرز جو ہیں وہ اس میں تمام کار خیر جو ہیں اس میں میرے ساتھ ہوتے ہیں، اور یہ سب لوگ ہی وسیلہ بنتے ہیں۔ اور اب لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو کار خیر ہے اس کو 20 سال ہو گئے، تو ایک لمبا عرصہ ہے خدمت کے تسلسل کے ساتھ یہ کام ہو رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ جب چاہتا ہے تو وہ لوگوں کے دلوں میں ڈال دیتا ہے۔ آج کی جو تقریب ہے یہ آپ نے دیکھا ہے گلاسکو سے اسپانسر ہوئی ہے، فاروق اکرم صاحب نے اسپانسر کی ہے، یہ 25 شادیاں انہوں نے اسپانسر کی ہیں، تو بس اللہ کا کرم ہے۔ ناظرین، جیسا کہ آپ محترمہ ربینہ شہین بٹو صاحبہ چیئرمین میر بیگم ویلفیئر ٹرسٹ کے خیالات سن رہے تھے، تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں اس چینل کے حوالے سے، اس وقت ہمارا جو مہنگائی کا سلسلہ ہے، ہمارا غریب جو ہے دن بدن وہ غربت میں کی چکی میں پستا جا رہا ہے، لیکن جو میں ایز اے سجیشن ایک دینا چاہتا ہوں کہ اگر ایسے ادارے جو خدمت خلق کا کام کر رہے ہیں حکومتی لیول پہ اگر ان کو پروموٹ کیا جائے، اور ہر تحصیل ہر ضلع میں جو ادارے کام کر رہے ہیں وہ دو لوگوں کے یہ صحت کے اور تعلیم کے مسائل ہیں یا اس قسم کے جو سماجی مسائل، شادیوں کے مسئلے مسائل ہیں، اب اتنا بجٹ جو ہے وہ مختلف پروگراموں پہ لگا رہے ہوتے ہیں، تو کاش ہمیں اب اس چیز کی ضرورت ہے کہ ہم اپنا جو ملکی بجٹ ہے ان اداروں فلاحی اداروں کے لیے بھی رکھنا چاہیے، کیونکہ اصل اگر غربت کو ختم کیا جا سکتا ہے تو وہ یہ فلاحی ادارے ہیں جو عوامی مسائل جتنے بھی ہیں ان سے بخوبی واقف بھی ہوتے ہیں اور ان کے ساتھ ان کے رابطے بھی ہوتے ہیں، اور یہ ہر ایک غریب کی جو پرابلم ہے ان کو سمجھتے ہیں۔ تو میری حکومت وقت سے یہ درخواست بھی ہے کہ ایسے ادارے جو اس وقت پوری دنیا میں انہوں نے اپنی اعتبار اور اعتماد کی جو فضا قائم کی ہوئی ہے، تو ایسے اداروں کو سپورٹ کرنا چاہیے، اور باقاعدہ طور پہ جب بجٹ پیش کیا جاتا ہے تو فلاحی اداروں کے لیے بھی بجٹ ہونا چاہیے، اور صرف یہ واحد حل ہے اگر ہماری غربت اور مہنگائی اس حد تک جا چکی ہے، یہ فلاحی اداروں کی بدولت ہی ہم غریب اور غربت کو قابو پا سکتے ہیں اور غربت کو سنبھال سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ